सुनो, रिस्क का लफ्ज़ हम सब के जहन में सिर्फ पैसों, माल और दौलत के लिए आता है, मगर कुरान कहता है कि रिस्क सिर्फ तुम्हारी जेब का पैसा नहीं होता। रिस्क तुम्हारी सेहत है, तुम्हारा सुकून है, तुम्हारा ईमान है, तुम्हारी दुआओं का कबूल होना है। याद रखो, इंसान के लिए जो रिस्क लिख दिया गया है उसे कोई रोक नहीं सकता, और जो चीज़ तुम्हारी तकदीर का हिस्सा नहीं है उसे तुम सारी दुनिया से मांग लो, तुम्हें नहीं मिलेगी। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, और ज़मीन पर कोई जानदार ऐसा नहीं जो अपना रिस्क अल्लाह के ज़िम्मेदारी के बग़ैर खाता हो। सूरह हूद 6। ज़रा सोचो, जब अल्लाह एक छोटी सी चींटी को उसके बिल में रिस्क देता है, जब वो परिंदे जो सुबह भूखे निकलते हैं और शाम को पेट भर के लौट आते हैं उन्हें खिलाता है, तो तुम्हें क्यों भूल जाएगा? रिस्क सिर्फ मेहनत से नहीं आता, रिस्क अल्लाह की रहमत से आता है। इसलिए जब तुम मेहनत करो तो यकीन रखो कि नतीजा तुम्हारी कुदरत में नहीं, अल्लाह के फैसले में है। कुरान हमें याद दिलाता है कि अल्लाह ही रिस्क देने वाला है, और वो अपने बंदे को वहाँ से देता है जहाँ से बंदा सोच भी नहीं सकता। और जो अल्लाह से डरेगा, अल्लाह इसके लिए निकलने का रास्ता बना देगा और उसे वहाँ से रिस्क देगा जहाँ उसका गुमान भी नहीं होगा। सुनो, रिस्क कभी ज़्यादा होता है, कभी कम, कभी इम्तिहान के लिए रोका जाता है, कभी शुक्र के लिए दिया जाता है। मगर एक बात याद रखो, रिस्क का ताल्लुक तुम्हारी काबिलियत से कम और तुम्हारे यकीन से ज़्यादा है। अगर यकीन अल्लाह पर हो तो छोटी सी चीज़ भी बरकत बन जाती है। जब तुम नमाज पढ़ते हो, जब तुम दुआ करते हो, जब तुम अपने रिस्क में हलाली कमाई लाते हो, तो तुम्हें सिर्फ रोटी नहीं मिलती, तुम्हें बरकत मिलती है। और बरकत वही असल रिस्क है जो तुम्हारी ज़िंदगी बदल देती है। याद रखो, कुरान हमें ये सबक देता है कि रिस्क का असल मालिक सिर्फ अल्लाह है, न तुम्हारी नौकरी, न तुम्हारा धंधा, न तुम्हारी प्लानिंग। असल रिस्क देने वाला सिर्फ वो है, और जब वो देना चाहता है तो सब रास्ते खोल देता है, और जब वो रोक लेता है तो दुनिया का कोई जरिया तुम्हें नहीं दे सकता। जब तुम रिस्क की फिक्र में घबराओ तो सिर्फ एक बात याद रखना, अपने रब से बेहतरीन गुमान रखो। वो तुम्हें वही देगा जो तुम्हारी ज़रूरत है, और कभी तुम्हें अकेला नहीं छोड़ेगा। और यकीन करो, जिसका रिस्क अल्लाह के हाथ में है उसका नुकसान मुमकिन ही नहीं, इंशाअल्लाह। सुनो, रिस्क हमेशा ज़्यादा होना ही नेमत नहीं होता। असल नेमत यह है कि रिस्क में बरकत हो। तुमने देखा होगा, कुछ लोग लाखों कमाते हैं मगर दिल का सुकून छीन जाता है। कुछ लोग थोड़ा कमाते हैं मगर उनके चेहरों पर सुकून, घरों में मोहब्बत और दिलों में खुशी होती है। ये है बरकत। याद रखो, बरकत का ताल्लुक माल की मिक़दार से नहीं बल्कि दिल के इत्मीनान से है, और ये बरकत सिर्फ उस वक्त आती है जब रिस्क हलाल का हो। कुरान कहता है, ए लोगों, पाकीज़ा खाओ इस रिस्क में से जो हमने तुम्हें दिया है, और शैतान के कदमों पर मत चलो, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। सूरतुल बकरा 160। सोचो, जब हराम कमाई को अपनी ज़िंदगी में दाखिल करता है तो वो पैसा तो आ जाता है, सुकून और रहमत उसके घर से चली जाती है। इसलिए कुरान बार बार कहता है कि रिस्क सिर्फ हलाल होना चाहिए। कभी कभी अल्लाह रिस्क को रोकता है। ये रोकना सज़ा नहीं होती बल्कि आजमाइश होती है, ताकि देखे कि उसका बंदा सब्र करता है या नाशुक्री। कुरान कहता है, और हम तुम्हें कुछ खौफ, कुछ भूख और मालो जान और फलों की कमी के साथ ज़रूर आजमाएंगे, और सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दो। सूरतुल बकरा 155। यही असल राज है। जब अल्लाह रिस्क कम कर देता है तो वो तुम्हें गिरा नहीं रहा होता बल्कि तुम्हें आजमा रहा होता है कि तुम इस हाल में शुक्र करते हो या शिकायत। याद रखो, रिस्क सिर्फ पैसा नहीं है, रिस्क वो इज़्ज़त है जो अल्लाह ने तुम्हें दी। रिस्क वो वक्त है जो तुम अपने माँ बाप के साथ गुजारते हो। रिस्क वो दुआ है जो किसी गरीब के दिल से तुम्हारे लिए निकलती है। ये सब कुछ कुरान हमें सिखाता है। तो कभी रिस्क की कमी पर परेशान मत होना, क्योंकि हो सकता है अल्लाह ने तुम्हारे रिस्क को रोककर तुम्हारी दुआ को कबूल करने का दरवाज़ा खोल दिया हो। सुनो, रिस्क बढ़ाने का सबसे पहला दरवाज़ा है शुक्र। कुरान कहता है, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा, और अगर नाशुक्री करोगे तो मेरा अजाब सख्त है। सूरत इब्राहीम 7। कहने का नाम नहीं, शुक्र ये है कि तुम दिल से अल्लाह की नेमत को पहचानो, ज़बान से उसका इतराफ़ करो, और अपने अमल से उस नेमत को दुरुस्त जदा इस्तेमाल करो। दूसरा राज है सदका। अल्लाह फरमाता है, जो लोग अपने माल अल्लाह की राह में खर्च करते हैं
ان کی مثال ایک دانے کی طرح ہے جس سے 7 بالیاں نکلے اور ہر بالی میں 100 دانے ہوں۔ سورۃ البقرہ 261۔ سوچو، صدقہ دینے سے مال کم نہیں ہوتا بلکہ بڑھتا ہے۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ جب تم دوسروں کے ساتھ اپنا رزق بانٹتے ہو تو وہ رزق کم نہیں ہوتا بلکہ کئی گنا بڑھ کر واپس آتا ہے۔ صدقہ صرف مال دینے کا نام نہیں۔ اگر تم کسی بھوکے کو کھانا کھلا دو، کسی بیمار کو دوائی لا دو یا کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھ دو، یہ سب صدقہ ہے اور یہ سب رزق بڑھانے کے اسباب ہے۔ سنو، کبھی کبھی تمہارا دیا ہوا ایک لقمہ کسی کی بھوک مٹا دیتا ہے، اور اللہ اس ایک لقمے کے بدلے تمہارے لیے ایسے دروازے کھول دیتا ہے جن کا تم نے خواب بھی نہیں دیکھا ہوتا۔ یاد رکھو، رزق کا اصل اصول یہ ہے کہ جتنا تم دوسروں کے ساتھ بانٹو گے اتنا ہی تمہارے پاس واپس آئے گا، اور یہی قرآن کا پیغام ہے۔ سنو، رزق صرف نعمت نہیں بلکہ ایک امانت ہے، اور جب بندہ اس امانت کے ساتھ غرور یا ناشکری کرتا ہے تو یہی رزق اس کے لیے وبال بن جاتا ہے۔ قرآن میں ایک واقعہ آتا ہے قارون کا۔ اللہ نے اسے بے شمار خزانے دیے تھے، اتنے کہ چابیاں بھی کئی آدمی مشکل سے اٹھاتے تھے، مگر جب اس سے کہا گیا کہ شکر کرو اور اللہ کے راستے میں خرچ کرو تو وہ غرور میں آ کر بولا، یہ سب کچھ مجھے میری اپنی عقل اور محنت سے ملا ہے۔ یاد رکھو، یہ جملہ ناشکری اور تکبر کی انتہا ہے۔ اور پھر ہوا کیا؟ اللہ نے زمین کو حکم دیا اور زمین نے قارون کو اس کے محل سمیت نگل لیا۔ یہ انجام ہے ان لوگوں کا جو رزق پر غرور کرتے ہیں۔ غرور رزق کو ختم کر دیتا ہے۔ جب بندہ یہ سمجھنے لگے کہ یہ سب کچھ اس کی قابلیت کا نتیجہ ہے تو اللہ اس کے رزق سے برکت اٹھا لیتا ہے۔ اسی طرح ناشکری بھی رزق کو روکتی ہے۔ قرآن کہتا ہے، اور یاد کرو جب تمہارے رب نے اعلان کیا، اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا، اور اگر کفران نعمت کرو گے تو میرا عذاب سخت ہے۔ سورہ ابراہیم 7۔ یعنی شکر رزق میں اضافہ کرتا ہے اور ناشکری رزق کو ختم کر دیتی ہے۔ کبھی غور کیا؟ ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں پر شکر کرنا بھول جاتے ہیں۔ صاف پانی، صحت مند جسم، گھر کی چھت، ماں باپ کی دعائیں، یہ سب وہ رزق ہیں جنہیں ہم عام سمجھ کر بھول جاتے ہیں۔ یاد رکھو، جب بندہ ناشکری کرتا ہے تو اللہ آہستہ آہستہ نعمتیں واپس لینا شروع کر دیتا ہے۔ یہ کوئی انتقام نہیں بلکہ ایک تنبیہ ہے تاکہ انسان سنبھل جائے۔ اگر چاہتے ہو کہ رزق ہمیشہ کھلا رہے تو غرور کو دل سے نکال دو اور ہر حال میں شکر ادا کرو، کیونکہ شکر کرنے والے کو اللہ کبھی محروم نہیں کرتا۔ سنو، رزق کی ساری باتوں کا خلاصہ ایک ہے: اللہ پر بھروسہ۔ قرآن کہتا ہے، اور جو اللہ پر بھروسہ کرے گا اللہ اس کے لیے کافی ہو جائے گا۔ سورۃ الطلاق۔ یعنی اگر تم رزق کے پیچھے بھاگتے رہو گے تو تمہیں تھکن اور پریشانی ملے گی، مگر اگر تم اللہ پر بھروسہ کر لو گے تو رزق خود تمہارے پیچھے آئے گا۔ فاتی۔ دنیا کا نظام رزق کے پیچھے دوڑنے کا ہے۔ لوگ صبح سے شام تک تھک جاتے ہیں، دل میں خوف ہوتا ہے کہ کل کیا ہوگا، کھائیں گے کہاں سے، کمائیں گے کیسے، مگر قرآن ہمیں ایک الگ راستہ دکھاتا ہے۔ وہ یہ کہ اصل سکون بھروسے میں ہے۔ جب تم نماز کے بعد دعا میں کہتے ہو حسبی اللہ، یعنی اللہ میرے لیے کافی ہے، تو اس ایک جملے سے تمہارے سارے ڈر ختم ہو جاتے ہیں۔ یاد رکھو، رزق وہ ہے جو تمہارے نصیب میں لکھ دیا گیا ہے، وہ وقت پر تم تک پہنچ کر ہی رہے گا۔ تمہاری فکر، تمہاری بے چینی، تمہارا خوف، یہ سب کچھ بدل نہیں سکتا۔ اصل فرق یہ ہے کہ تم رزق کو اللہ کی عطا سمجھتے ہو یا اپنی محنت کا نتیجہ، اور جب تم اللہ کو رازق مان لیتے ہو تو کم چیز بھی تمہارے لیے سکون بن جاتی ہے۔ اپنی زندگی کو آسان بنانا ہے تو یہ ایک بات ہمیشہ یاد رکھو: رزق تمہارے ہاتھ میں نہیں، اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ وہ جسے چاہتا ہے کھلا دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے حکمت کے ساتھ روکتا ہے، مگر وہ کبھی اپنے بندے کو بھولتا نہیں۔ تو آج سے یہ فیصلہ کر لو: رزق کی فکر کم اور اللہ پر بھروسہ زیادہ، کیونکہ جس نے اپنے رب پر بھروسہ کیا اسے کبھی محرومی نہیں ملی، انشاءاللہ۔